आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं जेकेएल डायरी। पहले हेडलाइंस पेश करने में ताउन किया है। डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। एलजी मनोज सिन्हा ने कहा, खेलों से नशा मुक्त मुहिम तक कश्मीरी नौजवानों की कारकर्दगी रही शानदार। हॉकी टूर्नामेंट के फाइनल में खिलाड़ियों में इनामात किए तकसीम। लेफ्टिनेंट गवर्नर को दिए गए दोहरे इख्तियारात अवाम के मसाइल में है रुकावट। मुंतखब हुकूमत को मिलना चाहिए पावर्स। एनसी सदर फारूक अब्दुल्ला का बयान। डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी जम्मू अर्बन का जम्मू में महंगाई के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। ठाकुर मनमोहन सिंह और रमन भल्लानी की क़यादत। सकीना आयतू का पीडीपी पर बड़ा हमला। कहा, आर्टिकल 370 के खात्मे की जिम्मेदार है पीडीपी। महबूबा मुफ्ती और दरख्शान अंद्राबी के हालिया दौरे एम्स पर भी की तनकीद। पुंछ में कमसिन बच्ची इकरा फिरदौस के मुबैना कत्ल के बाद इलाके में शदीद गम गुस्सा। समाजी कारकुनों का फौरी तहकीकात का मुतालबा। श्रीनगर में पाकिस्तान के ज़ेर कब्जा कश्मीर में कशीदगी के खिलाफ एटीवी के एहतजाजी मुजाहरे। अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर में याददाश्त की गई पेश। जम्मू कश्मीर में मौसम की तब्दीली। श्रीनगर में तूफानी हवाओं और झील डल के सयाहों का किया गया रेस्क्यू। जम्मू में हुई मूसलाधार बारिश। भारत और मुल्क के मुख्तलिफ ममालिक से कश्मीरी पंडितों का होमो वेरीनाक का विरसजाती दौरा। आबाई सरजमीन और सकाफती शनाख्त से जुड़ने का। और अब खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि तामीर वतन में वादी के नौजवानों का किरदार मुल्क के दीगर शहरियों से किसी भी तरह कम नहीं है। श्रीनगर में एक अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि जम्मू कश्मीर के नौजवानों ने कौमी और बैनुल अक़वामी सतह के खेलों के मुकाबलों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है और इसके साथ साथ नशामुक्त मुहिम में भी बढ़ चढ़ कर जोश व खरोश से हिस्सा लिया। वज़ीर के एलजी ने आज उल्फा हॉकी टूर्नामेंट के फाइनल मैच में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की और कामयाब खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। जिस नौजवान के जीवन में उद्देश्य हो, उसकी ऊर्जा रचनात्मक दिशा में प्रवाहित होती है। जम्मू कश्मीर में निरंतर ये प्रयास हुआ है कि नौजवानों के टैलेंट को अवसर और संसाधन प्राप्त हो सके ताकि वो आगे बढ़कर राष्ट्र निर्माण में अपना योगदान दें। पिछले कुछ वर्षों में हम सब ने देखा है कि जम्मू कश्मीर के नौजवानों ने जो ठान लिया है, जो तय किया है, उसे पूरा करके दिखाया भी है। चाहे रणजी नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने आज कहा कि लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा को वो तमाम इख्तियारात दिए गए हैं जो एक मुंतखब हुकूमत के पास होने चाहिए थे। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए एनसी सदर ने कहा कि पाकिस्तान के ज़ेर कब्जा कश्मीर में जारी कशीदगी की अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से जांच होनी चाहिए। फारूक अब्दुल्ला ने मज़ीद कहा कि दोहरे इख्तियारात डुअल पावर्स की वजह से हुकूमत को लोगों के मसाइल हल करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उसका हिस्सा जो पाकिस्तान के पास है, वहाँ पे आज जुल्म हो रहा है। वहाँ कई लोग शहीद हो गए। वहाँ की खबरें पूरी तरह मालूम नहीं हैं और तो मैं तो अपील करूँगा यूनाइटेड नेशंस की ह्यूमन राइट्स कमेटी को कि उन्हें वहाँ जाना चाहिए और वहाँ देखना चाहिए। काबीना वजीर सकीना आयतू ने आज एक बार फिर पीडीपी को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि जम्मू कश्मीर में बीजेपी के इख्तिदार तक पहुँचने में पीडीपी का अहम किरदार रहा और आर्टिकल 370 और 35A के खात्मे की राह हमवार हुई। कश्मीर के मफादात को नुकसान पहुँचा। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि पीडीपी आरएसएस के नज़रियात के करीब है। सकीना आयतू के इन बयानात के बाद वादी की सियासी फ़ज़ा गर्मा गई है। बार बार निशान
باقی چیزیں ساری پارلیمنٹ پڑی اگر تو نظر پہلیو بی جے پی کی گئی پی ڈی پی تو پی ڈی پی کی وہ بی جے پی تم سے آپ کوئی نام چکر مگر منچی تم پندیس بارس الگ الگ پیش کر الیکشن ملتے وشو تو ہے انسان کی کوشش آئے کرنا سارے پارٹی انسان کھڑا گئے تو میں صرف ایک پی ڈی پی لیڈر التجا مفتی نے بجبہاڑا کے تلکھن علاقے کا دورہ کر کے مبینہ اراضی بے دخلی سے متاثرہ خاندانوں سے ملاقات کی. مقامی باشندوں نے زمین سے بے دخل کیے جانے کے خدشات کا اظہار کیا، جس پر التجا مفتی نے کہا کہ مسائل اور تحفظات سنے اور انہوں نے یقین دلایا کہ عوامی حقوق کے تحفظ اور زمین سے متعلق معاملات میں انصاف اور شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے ان کی آواز حکام تک پہنچائی جائے گی. چھپ کر جائے پہلا اور آخری حق آپ کا ہے. ایم ایل اے پامپور حسنین مسعودی نے ضلع سب اسپتال پامپور میں جدید طبی سہولیات کا افتتاح کیا، جن میں ورک اسٹیشن تھیٹر، سی آر ایم، آرتھو کیبل یونٹ، لیپروسکوپک یونٹ اور بائیو کیمسٹری انالائزر شامل ہیں. ان سہولیات پر مجموعی طور پر لاکھوں روپے خرچ کیے گئے ہیں. مسعودی نے کہا کہ اس اقدام سے اسپتال کی تشخیصی اور جراحی خدمات بہتر ہوں گی. ہر روز ہماری یہ کوشش رہتی ہے کہ ہیلتھ کیئر سسٹم کو یہاں مستحکم کیا جائے، اور اس سال میرا خواب ہے کہ ایک سٹی اسکین کا ایک اہتمام کرے اس سے پہلے، اور اس کے علاوہ کچھ سول ورکس کی ضرورت ہے. اگر ہمارا یہ جو رقبہ آر ڈی ٹی کا ہے اگر وہ ٹرانسفر ہوا تو ہم یہ سارا جو آؤٹ پیشنٹ ہمارا ہے، دیکھیے آپ کو جان کر یہ حیرانی بھی ہوگی کہ یہاں کا 6 لاکھ کے قریب یہاں کا آؤٹ پیشنٹ ہے، 4 سے 6 لاکھ کے قریب اس ہاسپٹل میں. اور یہ ایس ڈی ایچ پامپور نے اپنا ایک نام بنایا ہے ایس ڈی ایچ کی جو اس کیٹیگری میں ہے، کیونکہ ابھی آپ جانتے ہیں جیسے کہ ایس ڈی ایچ صرف بورڈ پر ایک سی آئی سی ہے یہ. اور کابینہ وزیر سکینہ نے سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی اور بی جے پی لیڈر درخشاں اندرابی کے حالیہ دورے ایمز پر سوالات اٹھائے. انہوں نے مرکز پر زور دیا کہ جموں کشمیر کی ریاستی حیثیت کی بحالی کا وعدہ پورا کیا جائے اور نیشنل کانفرنس کے پرامن احتجاج کا اعلان کیا. سکینہ نے کسانوں کے تحفظ کے لیے جامع کراپ انشورنس اسکیم اور عوامی مسائل کے فوری حل کی یقین دہانی بھی کرائی. میں نے پہلے ہی کہا شاید ان کی یادداشت صحیح نہیں ہے کہ وہ اقتدار میں نہیں ہے، وہ ایمز میں ریویو میٹنگ نہیں کر سکتے، ان کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ چلی جاتی ہیں وہاں بیٹھ کے میٹنگ کرتی ہے. دوسرے دن جو ہے وہاں پہ درخشاں اندرابی جی جاتی ہے، وہ کس اتھارٹی سے جاتی ہے؟ اگر میں جاؤں، میں ایز ہیلتھ منسٹر جاؤں گی. آنریبل چیف منسٹر صاحب نے ریویو کیا ہے، وہ جموں کشمیر کے چیف منسٹر صاحب ہیں. وزیر زراعت جاوید احمد ڈار نے آج کہا کہ حکومت پہلے ہی کراپ انشورنس کی اسکیم لاگو کرنے والی تھی، تاہم مرکزی حکومت کی طرف سے ایک جامع اسکیم کا اعلان ہونے کے بعد اب نئے سرے سے اس کا خدوخال تیار کیا جا رہا ہے. سری نگر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے جاوید احمد ڈار نے کہا کہ مئی جون کے مہینے میں اکثر کسانوں کو قدرتی آفات کی وجہ سے نقصان اٹھانا پڑتا ہے، تاہم مرکز کی کئی ایسی اسکیمیں موجود ہیں جن کے ذریعے اس نقصان کا ازالہ کیا جا سکتا ہے. دیکھیے آپ کو شاید یاد نہیں ہوگا میرے اپنے اسٹیٹمنٹ سے، جو بھی میں نے اسٹیٹمنٹ کہا، میں نے کہا کہ ہماری ویدر بیسڈ کراپ انشورنس اسکیم جو ہے وہ انڈر پروسیس ہے. ساری تیاریاں ہو چکی تھی. لاسٹ مومنٹ پہ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے کمیونیکیشن ہوا کہ وہ پوری ملک میں ریوائز پالیسی کر رہی ہے انشورنس کے حوالے، چاہے وہ فصل بیمہ نیوجا ہوگا، چاہے وہ ویدر بیسڈ کراپ انشورنس ہے. کابینہ وزیر سکینہ نے ضلع بڈگام کے مختلف علاقوں کے دورے کے دوران کہا کہ صحت کا شعبہ روز بروز ترقی کی جانب گامزن ہے اور اس میں مزید بہتری لائی جا رہی ہے. سرکار کا تعلق ہے، پچھلے 19 مہینوں سے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ہاسپٹلز میں ہر ایک فیسلٹی اویلیبل ہو، انفراسٹرکچر میں اکوپمنٹس ہو، وہاں ڈاکٹرس ہو، وہاں باقی سٹاف جو ہے وہ بھی اویلیبل. آج آپ دیکھ رہے ہیں جیسے یہاں آئے ہیں، ہم نے پہلے وہاں پہ کچھ 6 کروڑ کے پروجیکٹس اناگریٹ کیے. اب اس ہاسپٹل ڈسٹرکٹ کانگریس کمیٹی جموں اربن کے زیر اہتمام آج جموں ویسٹ کے مہیش پورہ چوک بخشی نگر میں ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا.
इस एहतजाज की क़यादत साबिक़ DDC सदर और उम्मीदवार डॉक्टर ठाकुर मनमोहन सिंह ने की, जबकि JKPCC के वर्किंग प्रेसिडेंट रमन भल्ला और दीगर सीनियर रहनुमाओं ने भी शिरकत की। मुजाहिरीन ने ज़रूरी अशिया की कीमतों में इजाफे पर गहरी तशवीश का इजहार किया और मरकज़ी हुकूमत से महंगाई को फौरी कंट्रोल करने का मुतालबा किया। कांग्रेस का रोष प्रदर्शन है जिसमें महंगाई की मार से लोग जूझते चले जा रहे हैं और हर 2 दिन के बाद तेल की कीमतों में बढ़ोतरी, डीजल में बढ़ोतरी और यहाँ तक कि डोमेस्टिक सिलेंडर में भी उन्होंने महंगाई में कोई कमी नहीं लाई, उसमें भी 29 रुपए किलो, 29 रुपए सिलेंडर के हिसाब से कीमतें बढ़ा दी गई हैं। सालाना श्री अमरनाथ यात्रा 2026 की तैयारियां मुकम्मल की गई। इंतजामिया ने यात्रियों की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजाम कर लिए। SSP अहमद अशोक नागपुरी के मुताबिक यात्रा 3 जुलाई से शुरू होगी और तमाम मुतल्लिक़ा एजेंसियां यात्रियों के महफूज और पुरअमन सफ़र को यकीनी बनाने के लिए मुतहर्रिक हैं। अनंतनाग पुलिस ने जो एक अहम इनिशिएटिव लिया है वो है पहचान ऐप इन्होंने लॉन्च किया है। उसका क्या मकसद है SSP अनंतनाग से ही जानने की कोशिश करेंगे। देखिए, श्री अमरनाथ जी यात्रा 2026 3 जुलाई से प्रारंभ हो रही है और यात्रा को सुरक्षित संपन्न करने के लिए JNK पुलिस कटिबद्ध है और हमने 140 CAPF कंपनीज की डिप्लॉयमेंट पूरे इलाके में की हुई है। इस डिप्लॉयमेंट के जरिए हम कोशिश कर रहे हैं कि पूरे यात्रा ट्रैक को और जो हमारा यात्रा परिसर है और बेस कैंप्स है उनको महफूज बनाया जाए। मैन पावर के साथ साथ ही टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। एडवांस CCTV मॉनिटरिंग सेल्स जो है वो जगह जगह पर यूनिट्स को एस्टैब्लिश किया गया है। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आज बाद दोपहर जम्मू कश्मीर में मौसम ने कुछ ऐसी करवट ली कि कहीं तूफ़ानी हवाएं चली तो कहीं मूसलाधार बारिश देखने को मिली। श्रीनगर शहर में तेज़ हवाओं के बायस अफरा तफरी फैल गई और झील डल की सैर करने वाले मुतादिद सयाहों को बहिफाजत रेस्क्यू करना पड़ा। दूसरी जानब जम्मू में जहां सुबह के वक्त तेज़ धूप थी, वहीं बाद दोपहर मूसलाधार बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। यहाँ आए थे बोट में, मौसम थोड़ा ख़राब था और पुलिस वालों ने मदद की, रेस्क्यू करके इधर ले आए। बहुत पाकिस्तान के ज़र कब्ज़ा कश्मीर में जारी कशीदगी के ख़िलाफ़ आज श्रीनगर में एक एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाज ATV के नामी तंजीम की जानिब से मुनक़्क़िद किया गया था। मुजाहरे के दौरान तंजीम के अरकान ने श्रीनगर में वाक़ अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर जाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक याददाश्त भी पेश की है कि ये मेमोरेंडम पेश करने का मकसद ये था कि जो पाकिस्तान ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर रावलाकोट में मैसेकर पाकिस्तान आर्मी ने अंजाम दिया है, निहत्ते बेगुनाह लोगों का कत्ले आम किया है, उसमें बहुत सारी लेडीज़ 7-8 लेडीज़ एज़ पर सोर्सेज के मुताबिक कि जो प्रेग्नेंट थी और जिनको किल किया गया है। जम्मू में आज शिवसेना और डोगरा फ्रंट के कारकुनों ने नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP जैसी इंडिया ब्लॉक की जमातों के खिलाफ एक बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन का इल्ज़ाम था कि ये पार्टियां जम्मू कश्मीर में एक दूसरे के खिलाफ लड़कर कौमी सतह पर इत्तेहाद का ड्रामा रचाकर आवाम को बेवकूफ़ बना रही हैं। डोगरा फ्रंट के सदर अशोक गुप्ता ने दावा किया कि इंडिया ब्लॉक का कोई सियासी मुस्तक़बिल नहीं है। जिधर फॉरेस्ट लैंड के ऊपर इंक्रोचर बैठे थे, वहां जब नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले गए, PDP वाले गए, सबकी बातें अलग अलग थी ना, इकट्ठे कैसे हुए? चुनाव इकट्ठा लड़ा। भारत और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले 50 से 60 कश्मीरी पंडितों ने उमो वेरीनाग का विरसा जाती दौरा किया। इस दौरे का मकसद अपनी आबाई सरजमीन, कदीम मंदिरों और सकाफती विरसे से दोबारा रिश्ता इस्तवार करना है। शुरका ने कहा कि यह सिर्फ सयाहत नहीं बल्कि अपनी शनाख्त और वतन से जुड़ने का जज्बाती और रूहानी सफ़र है। तो मेरा नाम दीपिका तिक्कू और शादी के बाद रहना है और मेरे ग्रैंड पेरेंट्स 1947 में निकले थे यहाँ से और जब भी जो भी निकला वो उदास होके ही निकला था, वो भी हालात ठीक नहीं थे। तो मैं सेकंड जनरेशन आउटसाइड श्रीनगर पैदा हुई, बट जो आइडेंटिटी थी जो उन्होंने हम में डाली वो हमेशा, कोई भी मुझसे पूछता था आप कहाँ से हो तो मैं कहती थी मैं कश्मीर से हूँ, जबकि मैं MP में
ضلع پونچھ میں کم سن بچی اقرا فردوس کے مبینہ قتل کے بعد علاقے میں شدید غم و غصہ اور تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ سماجی کارکن محمد اقبال نے واقعے کی فوری اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے پولیس اور انتظامیہ سے حقائق سامنے لانے پر زور دیا۔ پولیس کے مطابق معاملے کی تحقیقات جاری ہیں، جبکہ ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ کا حوالہ بھی سامنے آیا ہے۔ دیکھیے، بڑے دنوں سے انویسٹیگیشن معاملہ چل رہا ہے، پولیس تو اپنا کام کر رہی ہے۔ کچھ دنوں پہلے رپورٹر صاحب کا بھی بیان آیا کہ انہوں نے کہا کہ ہماری پوسٹ مارٹم ابتدائی رپورٹ تھی تو اس میں ایسا کچھ نہیں پایا گیا جیسا کہ سننے میں آ رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ ایک بچی کے ساتھ ریپ ہوا، پھر اس کے ساتھ مرڈر کیا گیا، پھر 5 دن کے بعد ڈیڈ باڈی اس کی وہ ساترا کے قریب دریا سے ملی ہے۔ تو خیبر سیمنٹ نے اپنی فیکٹری کے ساتھ واقع لیونڈر کے مہکتے کھیتوں میں مسلسل تیسرے سال لیونڈر ڈے 2026 روایتی جوش و خروش سے منایا۔ اس تقریب میں جموں کشمیر پولیوشن کنٹرول کمیٹی کے ریجنل ڈائریکٹر سفیر شاہ اور ڈویژنل آفیسر بلال احمد سمیت سرکاری نمائندوں، صنعتی ماہرین اور مقامی کمیونٹی نے شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ یہ دن صنعتی ترقی اور ماحولیاتی ذمہ داری کے خوبصورت ملاپ کی علامت بن چکا ہے۔ اس موقع پر سفیر شاہ نے لیونڈر پارک کے قیام اور ماحولیاتی شعور کو فروغ دینے پر خیبر سیمنٹ کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے کمپنی کو جموں کشمیر کا بہترین سیمنٹ برانڈ قرار پانے پر مبارکباد دی۔ خیبر سیمنٹ کے ڈائریکٹر آپریشنز ریاض ترمبو نے اپنے پیغام میں کہا کہ یہ تقریب صنعت، ماحولیات اور کمیونٹی کو ایک جگہ اکٹھا کرتی ہے اور ہمارا مقصد ایک ایسے مستقبل کی تعمیر ہے جس سے سب کو فائدہ پہنچے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ فرسٹ کلاس سوگام نے لاپرواہ ڈرائیونگ کے مرتکب ڈرائیور کو 1 سال قید اور 10,700 روپے جرمانے کی سزا سنائی۔ عدالت نے واضح کیا کہ عوام کی جان اور سلامتی کو خطرے میں ڈالنے والوں کے لیے کوئی ہمدردی نہیں ہوگی۔ شوپیان کے امام صاحب علاقے میں بلاک ڈیولپمنٹ آفس سے وابستہ وینڈرز اور ٹھیکیداروں نے ملازمین کی مسلسل اٹیچمنٹ پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ اس کی وجہ سے دفاتر کے کام کاج اور ترقیاتی سرگرمیاں متاثر ہو رہی ہیں۔ انہوں نے متعلقہ ایم ایل اے پر محکمے کے معاملات میں مداخلت اور جانبداری کا بھی الزام عائد کیا۔ بلاکس مز حال حال 4 ملازم سسپینڈ کرنے تقریباً یہ بلاکو مجھ 4 ملازم ایماندار کر سان ایم ایل اے صبن کرنا سسپینڈ یہ ملازم۔ ضلع کشتواڑ کے کئی علاقوں میں جنگلات کی صفائی اور سڑکوں کی تعمیر برسوں سے زیر التوا ہے۔ مقامی باشندے کہتے ہیں کہ سبھی روڈز اور پلوں کے کام میں ادائیگیوں کی کمی کے باعث کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی ہے۔ جموں کشمیر بی جے پی نے منشیات فروشوں کے خلاف ایل جی منو سنہا کے اقدام کی بھرپور حمایت کی ہے۔ بی جے پی ترجمان ڈاکٹر طاہر چودھری نے انتظامیہ کی جانب سے منشیات کے دھندے میں ملوث افراد کی جائیدادیں ضبط یا منہدم کرنے کے فیصلے کی تائید کی۔ آج کی پریس کانفرنس بہت امپورٹنٹ تھی، بہت امپورٹنٹ ایشو تھا ڈرگ کو لے کے اور ماننی ایل جی صاحب کا جو 100 دن کا ابھیان ہے اس کو لے کے۔ ایل جی صاحب نے 100 دن کا ابھیان شروع کیا جموں کشمیر میں، پہلی بار جموں کشمیر میں یہ ابھیان شروع کیا گیا اور ایک اچھی شروعات ہوئی۔ آج لگ بھگ 60 دن ہو چکے ہیں، ابھی تک ہزاروں کی تعداد میں ایف آئی آر ہوئے، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو اریسٹ کیا گیا، ہزاروں کی۔ پلوامہ پولیس نے نشہ مکت جموں کشمیر مہم کے تحت منشیات اسمگلنگ کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 مبینہ منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق لاجورا میں ناکہ چیکنگ کے دوران ہیروئن اور چرس برآمد ہوئی۔ این ڈی پی ایس ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات جاری ہے۔ نشہ مکت لولاب کرکٹ کپ 2026 کا شاندار افتتاح چندی گام لولاب اسپورٹس اسٹیڈیم میں ہوا، جس میں ضلع پولیس اور سول انتظامیہ نے تعاون کیا۔ افتتاحی تقریب میں ڈپٹی کمشنر کپواڑہ اور دیگر سینئر افسران نے ٹورنامنٹ کا آغاز کیا اور کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی۔ ضلع ترقیاتی کمشنر بارہمولہ سید فخر الدین حمید نے محرم الحرام کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ہنجویرہ اور دیگر علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ عزاداروں کو بجلی، پانی، صفائی، صحت اور ٹریفک کی سہولیات بر وقت فراہم کر کے محرم کے اجتماعات پرامن بنائے جائیں۔ اور آگے بڑھتے ہیں، بی جے پی کے ضلع صدر پلوامہ سے شوکت غیور نے ڈانگرپورہ، پدگام پورہ اور دیگر دیہات کا دورہ کر کے عوامی وفود سے ملاقات کی۔ عوام نے بی جے پی کی کوششوں کی سراہنا کی اور نہر کی صفائی کا مطالبہ کیا، جس پر سید شوکت غیور نے متعلقہ افسران سے رابطہ کر کے مسئلہ جلد حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ جو رولنگ پارٹی یہاں پر ہے نیشنل کانفرنس کی، ریونیو ڈپارٹمنٹ ان کے پاس ہے،
ये जो ज़मीनें वापस ले रही ये नेशनल कॉन्फ्रेंस ले रही है, उनकी हुकूमत है, भारतीय जनता पार्टी का रोल इसमें है नहीं। ये जब हमने यहाँ पर शुरू किया, आज इल्तिजा जी कहीं पर गई है, कहीं पर ये पनीर वनीर बनाए हुए। तो जिला रामबन के डिवीजन गोल में कायम गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज गोल की इमारत तकरीबन 1.5 दहाई गुजरने के बावजूद ताहाल मुकम्मल नहीं हो सकी। मकामी लोगों ने हुकूमत और महकमे आला तालीम से मुतालबा किया कि कॉलेज की इमारत जल्द मुकम्मल की जाए और साइंस स्ट्रीम का आगाज़ किया जाए ताकि तलबा को बेहतर तालीमी सहूलत मैसर आ सके। पिछले 16 सालों से हो रही है, तो लेकिन 16 सालों से ये डिग्री कॉलेज का ख्वाब इनकम्प्लीट ही रहा। तो इस टाइम प्रेजेंट टाइम में गोल ITI में 2 कमरों में इस टाइम डिग्री कॉलेज का सिलसिला चल रहा है, लेकिन यहाँ पर जो परेशानी है, 4 कमरे तैयार हैं, इनमें बड़ी मुश्किल से इसका डिग्री कॉलेज का स्टाफ का सामान ही आता है। डोडा के सादान गांव में देवदार के जंगलात में आसमानी बिजली गिरने से आग भड़क उठी, जिससे गांव में खौफ व हरास फैल गया। फायर टेंडर्स और मकामी रिहायशियों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया और अब तक किसी जानी या माली नुकसान की इत्तला नहीं है। बारामूला के पटन में मैकेनिकल इरिगेशन के सीजनल मजदूरों ने मैकेनिकल इरिगेशन दफ्तर के बाहर एहतजाज करते हुए कम अज़ कम उजरत और अपनी खिदमात के मौसर इस्तेमाल का मुतालबा किया। मुजाहिरीन का कहना था कि उन्हें मुनासिब उजरत और रोज़गार से मुतल्लिक़ मसाइल का सामना है। उन्होंने हुक्काम से मुतालबा किया कि उनके जायज़ मुतालबात को फौरी तौर पूरा किया जाए। मकसद सिर्फ यह है कि हम पिछले 20 साल से पिस रहे हैं। हमें सिर्फ 5 महीने के लिए मैकेनिकल इरिगेशन डिपार्टमेंट इस्तेमाल करता है और फिर एज ए सीजनल कैजुअल लेबर हमें फेंक देते हैं और हमारे जो हुकूक है वो पामाल हो रहे हैं। हमारे घर इस वक्त बेहद समझो कि गुर्बत में हम चल रहे हैं। हमारे बच्चों जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह NH 44 पर सफ़र करने वालों के लिए अहम इत्तला, सड़क की मरम्मत के काम के बायस 12, 14 और 16 जून की रात नाशरी और नोयोग टनल के दरमियान ट्रैफिक मअतल रहेगी। ये पाबंदी रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक नाफिज रहेगी। इंतज़ामिया ने मुसाफिरों को हिदायत दी है कि सफ़र से क़ब्ल ताज़ा तरीन ट्रैफिक एडवाइज़री ज़रूर चेक करें। जे किलदारी में फ़िलहाल इतना ही। आदाब।